अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या हबीब अल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नूर अल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम। मेरे प्यारे आका सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के प्यारे दीवानों, ये इस्लामी साल का पहला महीना चल रहा है जिसको हम और आप मुहर्रमुल हराम के महीने से जानते हैं। सबसे पहले, इससे पहले कि मैं इस महीने के बारे में कुछ अर्ज़ करूं, सबसे पहले इस महीने को मुहर्रमुल हराम क्यों कहा जाता है, मैं वो आपके सामने बयान करना ज़रूरी समझता हूं। मेरे प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के प्यारे दीवानों, हराम का माना यहाँ पर ताज़ीम के, हुर्मत के और तौक़ीर के लिया जाता है। तो यहाँ पर मुहर्रमुल हराम से मकसद क्या है, मुहर्रमुल हराम से मुराद क्या है? ताज़ीम वाला महीना, हुर्मत वाला महीना, तौक़ीर वाला महीना। जिस तरह हर मस्जिद का एहतराम है, हर मस्जिद अल्लाह का घर है और उसका एहतराम है, लेकिन मस्जिदुल हराम को मस्जिदुल हराम क्यों कहा जाता है कि ये सब मस्जिदों से ज़्यादा इसका एहतराम है, इसकी ताज़ीम है, इसकी तौक़ीर है। लिहाजा मुहर्रमुल हराम को मुहर्रमुल हराम इसलिए कहा जाता है कि ये ताज़ीम वाला, तौक़ीर वाला और इज़्ज़त वाला महीना है। मेरे प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के प्यारे दीवानों, अल्लाह तबारक व तआला ने कुरान मुक़द्दस में 12 महीनों का तज़किरा फ़रमाया है कि साल के 12 महीने हुआ करते हैं, लेकिन खुसूसियत के साथ इन 4 महीनों का तज़किरा रब तबारक व तआला अपने मुक़द्दस कलाम पाक में इरशाद फरमाता है कि 4 महीने हुर्मत वाले हैं। अय्याम जाहिलियत में भी इन महीनों को हुर्मत वाले महीने कहा जाता था, हुर्मत वाले महीने समझते थे लोग। लिहाजा वो 4 महीने कौन से हैं जिसको अल्लाह तबारक व तआला ने हुर्मत वाले महीने करार दिया है? तो उसमें एक है ज़ीक़अदा का महीना, दूसरा ज़िलहिज्जा का महीना, और तीसरा मुहर्रमुल हराम का महीना, और चौथा रजबुल मुरज्जब का महीना। ये चारों महीने हुर्मत वाले महीने हैं, ताज़ीम और तौक़ीर वाले महीने हैं। मेरे प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के प्यारे दीवानों, तो आज की वीडियो में मैं चंद बातें कहीं की अपनी बात ख़त्म करूँगा कि इस मुहर्रमुल हराम की 10 तारीख़ को, जिसे हम और आप यौम आशूरा के नाम से जानते हैं, यौम आशूरा के दिन क्या हुआ, दास्तान बड़ी तवील है। मुख्तसर तौर पे मैं एक नुक्ते में बात करके अपनी बात आगे ले जाना चाहता हूँ कि वो ये कि यौम आशूरा के दिन अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नवासे हज़रत इमाम हुसैन रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने न सिर्फ़ अपनी जान का बल्कि अपने घर वालों की जान का नजराना इस्लाम के लिए पेश फरमाया। इस्लाम की राह में आपने अपनी भी शहादत दी और अपने ख़ानदान वालों को भी आपने शहीद होना पसंद फरमाया, यानी पूरे घर वालों की जान का नजराना आपने इस्लाम के लिए पेश किया। लेकिन मेरे प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के प्यारे दीवानों, तो इस यौम आशूरा के दिन हमें कौन सी चीज़ों पर अमल पैरा होना है और कौन सी चीज़ों से बचना है, मुख्तसर वक्त में मैं ये बयान करके अपनी बात ख़त्म करूँगा। उलमा इरशाद फरमाते हैं कि यौम आशूरा के दिन 10 काम, खुसूसी तौर पे 10 काम किया करें। वह कौन से? सबसे पहले तो रोज़ा रखना है। ये आशूरा का रोज़े की बहुत बड़ी फजीलत है। मेरे प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के प्यारे दीवानों, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मक्के मुकर्रमा से हिजरत फरमाकर जब मदीने मुनव्वरा जाते हैं, यहूदियों को देखते हैं कि यहूदी जो मूसा अलैहिस्सलाम की कौम से थे, वो यौम आशूरा के दिन रोज़ा रखते हैं। अल्लाह के रसूल जानते थे, फिर भी हम तक पहुँचाने के लिए उन्होंने सवाल किया कि तुम जो यौम आशूरा को रोज़ा रखते हो, इसकी वजह क्या है? यहूदी कहते हैं कि इसी दिन हमारे पैगंबर हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को अल्लाह तबारक व तआला ने निजात अता फरमाई थी और फिरौन गर्क़े दरिया हुआ, लिहाजा उसी खुशी में हम यौम आशूरा को रोज़ा रखते हैं। तो तब अल्लाह के रसूल ने फरमाया कि हम तुमसे ज़्यादा, हमारा हक़ है कि हम रोज़ा रखा करें। लिहाजा आपने अपने सहाबा को रोज़ा रखने का हुक्म अता फरमाया। जब सहाबा ने पूछा, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हम भी यौम आशूरा को रोज़ा रखते हैं, यहूदी भी यौम आशूरा को रोज़ा रखते हैं, तो इसमें कहीं मुशाहबत ना हो जाए? तो अल्लाह के रसूल ने फरमाया, मेरे सहाबा ऐसा किया करो, तुम एक के बजाय 2 रोज़े रखा करो।
9 या 10 محرم کو رکھا کرو یا 10 اور 11 کو محرم کو رکھا کرو، تو 2 روزے رکھا کرو تو مشابہت ختم ہو جائے گی۔ تو میرے پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے پیارے دیوانوں، تو یوم عاشورہ کی روزے کی بہت زیادہ فضیلت ہے، تو اس لیے ہو سکا تو آپ یوم عاشورہ کے دن روزہ رکھا کریں۔ اور علماء ارشاد فرماتے ہیں دوسرا کام یہ کہ اس دن زیادہ سے زیادہ صدقہ خیرات کریں۔ تیسرا کام یہ کرنا ہے کہ زیادہ سے زیادہ نوافل پڑھا کریں، اور چوتھے سورہ اخلاص 100 مرتبہ اس دن پڑھا کریں۔ اور پانچواں کام یوم عاشورہ کے دن جو کرنا ہے، علماء کرام کی زیارت کریں، یہ بھی بہت باعث برکت ہے۔ اور چھٹا کام یہ ہے کہ یتیموں کے سر پر ہاتھ پھیرا کریں یا ان سے ہمدردی اور غمخواری کا مظاہرہ کریں۔ اور ساتواں کام یہ ہے کہ غسل کرے، آٹھواں کام ناخن تراشے، نواں کام سرما لگایا کرے، اور 10واں کام یہ کرے کہ اپنے اہل و عیال کے لیے اپنا گھر کا دسترخوان کشادہ کریں، یعنی اچھی سے اچھی نعمتیں اس دن گھر میں پکائیں اور اپنے اہل و عیال کو کھلائیں۔ تو علماء ارشاد فرماتے ہیں یہ 10 کام ایسے ہیں جن کو بالخصوص یوم عاشورہ کے دن کریں گے، اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کو اس پر ثواب عطا فرمائے گا۔ میرے پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے پیارے دیوانوں، تو یہ تو کام کرنے ہیں، اور دوسرا کام یہ کرنا ہے کہ امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ایصال ثواب کے لیے آپ سبیل لگا دیا کریں، پانی کی سبیل ہو یا شربت پلا دیا کرے، یہ بھی جائز اور مستحسن کام ہے۔ اور اگر ہو سکے اللہ نے عطا فرمایا ہے، آپ کھچڑا یا آپ مالیدہ بنا کر بھی دوستوں میں، رشتہ داروں میں، غریبوں میں تقسیم بھی کر سکتے ہیں اور انہیں کھانا بھی کھلا سکتے ہیں، یہ جائز اور مستحسن کام ہے، یہ ناجائز اس میں کوئی بات نہیں ہے۔ میرے پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے پیارے جیونوں، جو لوگ اس کو ناجائز اور بدعت حرام کہتے ہیں، ان کے دھوکے میں ہرگز نہ آئیں کہ شربت پلانا، پانی کی سبیل لگانا یہ جائز اور مستحسن کام ہے، اور کھچڑا بھی بنا سکتے ہیں، مالیدہ بھی بنا سکتے ہیں، جو بھی اچھی غذا میسر ہو آپ بنائیں اور امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے لیے ایصال ثواب کریں اور لوگوں کو کھلائیں۔ لوگ شرک بدعت کہیں، ایسے لوگوں کے دھوکے میں مت آئیں، ان کا کام ہی یہ ہے کہ جب بھی کوئی متبرک موقع آتا ہے، اس متبرک چیز کو، اس اچھی چیز کو کفر شرک بدعت کہہ کے ختم کرنے کی کوشش کرتے ہیں۔ یہ تو بزرگان دین سے ہمارا سلسلہ چلا آ رہا ہے کہ یوم عاشورہ کے دن کچھ نہ کچھ ایصال ثواب کیا جاتا ہے، قرآن خوانی کی جاتی ہے، صدقہ خیرات کیا جاتا ہے، یہ مختلف نیک اعمال ہیں جو اس دن کرتے ہیں۔ میرے پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے پیارے دیوانوں، تو یہ تو 2 چیزیں تھیں جو کرنا ہے یوم عاشورہ کے دن، ایک روزہ رکھنا، صدقہ خیرات کرنا، نوافل پڑھنا، سورہ اخلاص پڑھنا، غسل کرے، سرما لگائیں، ناخن تراشیں، یہ، اور دوسرے پانی کی شربت کی سبیل لگائیں، آپ پلائیں ایصال ثواب کے لیے، یا کھچڑا یا مالیدہ بنا کر بھی آپ اس پہ امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ایصال ثواب کر سکتے ہیں۔ اب دوسرا یہ کہ کیا نہیں کرنا ہے اس دن۔ بدبختی سے آج کا مسلمان یوم عاشورہ کے دن عبادت کرنے کے بجائے، ریاضت کرنے کے بجائے، تلاوت قرآن کرنے کے بجائے، ذکر و اذکار کرنے کے بجائے ایسے کام کرتا ہے یوم عاشورہ کو جس کا اسلام سے کوئی تعلق نہیں اور جس کی شریعت کوئی اجازت نہیں دیتی۔ میرے پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے پیارے دیوانوں، میں اپنی بات نہیں، علماء اہل سنت کی بات پیش کر رہا ہوں، اپنی طرف سے کوئی بات نہیں۔ اگر کسی مسلمان بھائی کو نہیں معلوم ہے تو اس پر یہ سنتے ہی اس پر عمل کر لیا کرے۔ اگر جانے انجانے میں آج تک ہم کچھ غیر شرعی حرکتیں کرتے تھے جو خلاف اسلام ہے، خلاف شریعت ہے، ایسی حرکتیں یوم عاشورہ کو اگر آج تک کرتے تھے، اللہ سے سچے دل سے معافی مانگے، اللہ تبارک و تعالیٰ کی رحمت سے بعید نہیں کہ وہ معاف فرمائے گا۔ لیکن معلوم ہونے کے بعد اگر کچھ غیر غلط حرکتیں ہم کرنا نہیں چھوڑتے پھر یوم عاشورہ کو یا محرم الحرام میں، تو اللہ تبارک و تعالیٰ کے غضب کو دعوت دینے کے مترادف ہے۔ تو میرے پیارے آقا علیہ السلام کے پیارے دیوانوں، کن چیزوں سے بچنا ہے؟ سب سے پہلے یہ کہ تعزیہ بنانے کے لیے چندہ دینا، اور تعزیے پر منت مانگنا، اور تعزیے پر چڑھاوے چڑھانا، اور ایسے میلوں میں شرکت کرنا سخت ناجائز بدعت حرام ہے۔ علماء ارشاد فرماتے ہیں تعزیے کے لیے چندہ بھی نہیں دینا ہے، نہ چڑھاوے چڑھانا ہے، نہ منت مانگنا ہے۔ اعلیٰ حضرت امام عشق و محبت امام احمد رضا خان فاضل بریلوی علیہ رحمت رضوان اپنے فتاوی رضویہ جلد 24 میں ارشاد فرماتے ہیں، اس کا مفہوم بیان کر رہا ہوں۔ اعلیٰ حضرت فرماتے ہیں کہ جس طرح ہم گھر میں کعبۃ اللہ اور مدینہ منورہ کا نقش بنا کر تبرکن رکھتے ہیں برکت کے لیے، اسی طرح
ताज़िए की असल इमाम हुसैन के रोज़े की शक्ल बनाकर हम तबरुकन घर में रख सकते हैं, लेकिन मुरव्वजा ताज़ियादारी जो इस दौर में राइज है, आप कहते हैं कि सख्त नाजायज़ है, इससे करने से बचना चाहिए। ये मैं नहीं, आला हज़रत इमाम इश्क़ व मोहब्बत फरमाते हैं फतावा रज़विया में कि ये मुरव्वजा ताज़ियादारी सख्त नाजायज़ है, नहीं करना है। और दूसरे उलमा ये भी इरशाद फरमाते हैं, आप ये भी इरशाद फरमाते हैं आला हज़रत कि मन्नत मांगना ताज़िए पर ये भी बातिल और नाजायज़ है। ये भी फतावा रज़विया जिल्द 24 में आप इरशाद फरमाते हैं। ना ताज़िया बनाना है, ना ताज़िए पे मन्नत मांगना है। अब ताज़िए के मेले में शिरकत करने के ताल्लुक़ से उलमा इरशाद फरमाते हैं कि जैसा ताज़ियादारी बिदअत और नाजायज़ है, और इसके अलावा मुहर्रमुल हराम में अलम उठाए जाते हैं, सवारियाँ उठाई जाती हैं, मातम किया जाता है, नूहा किया जाता है, मसनवी करबला बनाई जाती है, मेहंदी ढोल ताशे वगैरह, ये सब नाजायज़ और हराम काम है जो यूम आशूरा के दिन मुसलमान या तो जहालत की बिना पर या तो पहले से चला आ रहा है ये सोच कर ये करता है। सारी खुराफातें यूम आशूरा के दिन करते हैं। तो मेरे प्यारे आका अलैहिस्सलाम के प्यारे दीवानों, ऐसे मेले ठेलों में भी शिरकत करना सख्त नाजायज़ और हराम है, क्योंकि जो चीज़ नाजायज़ है, जो चीज़ हराम है, तो वैसे मेलों में भी शिरकत करने को उलमाए कराम सख्त मना फरमाते हैं। मेरे प्यारे आका अलैहिस्सलाम के प्यारे दीवानों, मैं आपसे कहना चाहता हूँ कि सुनो, यौम आशूरा के दिन हो या मुहर्रमुल हराम के महीने में हो, साल के किसी दिन भी हो, मुसलमानों शरीयत के मुताबिक ज़िंदगी गुजारा करो, तबीयत के मुताबिक ज़िंदगी मत गुजारा करो। आशूरे के दिन इन कामों से बचना है जो खुराफात हैं। मेरे प्यारे आका अलैहिस्सलाम के प्यारे दीवानों, आशूरे के दिन नाजायज़ हराम काम बिलखुसूस रावजियों वाले काम मत करो, नुहा खानी मत करो, मातम मत करो, सीना मत पीटो, सीना मत कूटो। ये रावजियों वाले काम करने से बचो। अलम उठाना, ताज़िए उठाना, ये भी नाजायज़ है। मेरे प्यारे आका अलैहिस्सलाम के प्यारे दीवानों, हम सुन्नी हैं तो सुन्नी उलमा जो इरशाद फरमाते हैं मुहर्रमुल हराम को और यूम आशूरा को वैसा गुजारा करो, ना कि सुन्नी होकर रावजियों वाले काम करके अपनी सुन्नियत को धब्बा लगाओ और सुन्नियत को बदनाम भी मत करो। कुछ ऐसे हम लोगों में छुपे हुए खारिजी और रावजी हैं जो मुहर्रम के महीने के आते ही उनका इजहार हो जाता है, सुन्नी होते हैं, लेकिन व्हाट्सएप पे वो भेजेंगे तो रावजियों के क्लिप भेजेंगे, खारिजियों के क्लिप भेजेंगे। खारिजी कौन? मेरे प्यारे आका अलैहिस्सलाम के प्यारे दीवानों, यजीद को जन्नती कहने वाले, इमाम हुसैन को बागी कहने वाले, कुछ ऐसों की क्लिप भेजेंगे जो खारिजियों से जिनकी फितरत मिलती है, और कुछ लोग रावजियों के क्लिप भेजेंगे कि मातम कर रहा जा रहा है और नूहा किया जा रहा है, या उनके उलमा की क्लिप भेजेंगे और अपने आप को सुन्नी कहलाते हैं। बड़ी शर्म की बात है। सुन्नी हो, सुन्नी उलमा के बयानात सुनो, सुन्नी उलमा की किताबें पढ़ो, ना कि सुन्नियत के भेस में खारिजियत और रावजियत को फ़रोग़ दो। मेरे प्यारे आका अलैहिस्सलाम के प्यारे दीवानों, तो मातम करना, ये सीना पीटना, सीना कूटना रावजियों के काम है। हम सुन्नी हैं, आप सुन्नी हैं, तो सुन्नियों के मुताबिक ज़िंदगी गुजारो, रावजियों को उनके हाथ पे छोड़ दो। उनसे हमें क्या लेना है? उनके सीने तो पीटे जाने के लिए हैं, उनके सीने तो कूटे जाने के लिए हैं, उनके सीने तो मातम के लिए हैं, क्योंकि ये वही लोग थे जिन्होंने गद्दारी करके, धोखा करके जो वाक़या करबला जो वक़ूफ़ पज़ीर हुआ, ये उन्हीं लोगों की वजह से हुआ। लेकिन अब एक नाटक करते हैं अहले बैत अतहार की मोहब्बत का। लिहाजा मेरे प्यारे आका अलैहिस्सलाम के प्यारे दीवानों, उनके सीने कूटे जाने के लिए हैं, पीटे जाने के लिए हैं, और क़यामत तक कूटते रहेंगे, पीटते रहेंगे, उनको उनके हाल पे छोड़ो। लेकिन आप सुन्नी हैं तो सुन्नियों के मुताबिक ज़िंदगी गुजार करो, सुन्नियत के मुताबिक उनके अक़ायद भी रखा करो और सुन्नियों के मुताबिक मामूलात पर अमल किया करो, और हर मसले में अपने उलमाए अहले सुन्नत से पूछा करें। मसले मसाइल में अहले सुन्नत से रुजू किया करें कि किस में क्या करना है, ना कि आप रावजियों से पूछा करें, ना कि आप खारिजियों से पूछा करें। तो मेरे प्यारे आका अलैहिस्सलाम के प्यारे दीवानों, दोनों की पहचान मैंने बता दी। खारिजी जो इमाम हुसैन को बागी और यजीद को जन्नती कहने वाली कौम है, आपको अपने माशरे में मिल जाएंगे। आप पूछो, कुछ लोग यजीद को जन्नती साबित करने के लिए दिनों रात एक कर रहे हैं, उनकी पहचान आप खुद जानते हैं, और दूसरे हैं रावजी।
جو امام حسین کو جن نے غداری کر کے ان کو شہید کیا، اور اب سینہ پیٹ کر سینہ کوٹ کر غم کا اظہار کرتے ہیں، تو نہ رافضیوں سے میل جول رکھنا ہے، نہ خارجیوں سے میل جول رکھنا ہے۔ سنی ہے تو سنی معمولات پر عمل کرے اور سنی علماء سے ربط پیدا کرے۔ میرے پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے پیارے دیوانوں، میں اپنے تمام سامعین سے گزارش کرتا ہوں کہ میرے اس ویڈیو سے اگر آپ کو کچھ اسلامی معلومات ہوئی ہیں اور آپ مومن ہونے کے ناطے سمجھتے ہیں کہ ایسے ویڈیو کو شیئر کرنا آج کے دور کی بہت بڑی ضرورت ہے، آپ کے ویڈیو شیئر کرنے سے کسی ایک کا ایمان سدھر جائے گا، تا قیامت اس کا ثواب آپ کو ملتا رہے گا۔ اسی لیے میں امید کرتا ہوں کہ آپ میرے ویڈیو کو پسند بھی کریں گے، لائک بھی کریں گے، شیئر بھی کریں گے، اور کمنٹس بھی ضرور روانہ کیا کریں۔ آپ کے کمنٹس کے مطابق میری کوشش یہ ہوگی کہ اچھی سے اچھی ویڈیو کلپ بنا کر آپ کی خدمت میں پیش کرتا رہوں، اور میرے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں، اور بیل آئیکن کو بھی ضرور دبا لیں تاکہ میری جانب سے جو بھی ویڈیو اپلوڈ ہوتی ہے سب سے پہلے اس کا نوٹیفیکیشن آپ تک مل سکے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں عشق رسول میں جینے اور مرنے کی توفیق عطا فرمائے، رسول اعظم صلی اللہ علیہ وسلم کی سچی محبت نصیب فرمائے، خاتمہ فرمائے تو ایمان پر خاتمہ عطا فرمائے، اور ہمیں رافضیوں خارجیوں کی صحبت سے بچنے کی توفیق عطا فرمائے، خاتمہ فرمائے تو ایمان پر خاتمہ عطا فرمائے۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔ السلام علیکم رحمۃ اللہ وبرکاتہ۔